आयतुल कुर्सी से हाज़रात का ताकतवर, आसान, मुजर्रब, आज़मूदा, गारंटी के साथ अमल लेकर हाज़िर खिदमत हूँ। ऐसा अमल है जिसके अंदर ना ही किसी किस्म का कोई खौफ है, ना ही किसी किस्म का कोई डर है, ना ही किसी किस्म के खौफ का कोई अंदेशा है, ना ही किसी किस्म के नुकसान का कोई अंदेशा है। इसके अंदर 100% कामयाबी समेट कर अपने और दूसरों के मसाइल आसानी के साथ हल कर सकेंगे। ऐसा ताकतवर और मुजर्रब और बारहा मरतबा आज़मूदा अमल है। आप बखूबी जानती हैं आयतुल कुर्सी की बरक़ात से, और आयतुल कुर्सी का चिल्ला कितना ताकतवर होता है और उसकी हाज़िरी कितनी स्ट्रॉन्ग और बहुत ही पावरफुल होती है। अगर आप चाहती हैं अपने दूसरों के मसाइल हल करने के लिए, तो ये अमल आपके लिए बहुत ही आसान, बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही आज़मूदा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात की दुनिया चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अब आप खैर वाफियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह आपकी ज़िंदगी के अंदर बहारें ही बहारें अता फरमाए, आमीन। नाज़रीन मोहतरम, कई लोग कहती हैं हमें कोई ऐसा अमल मिले जो आयतुल कुर्सी का हो और बारहा मरतबा मुजर्रब भी हो, आज़मूदा और ताकतवर भी हो, जिसके अंदर ना ही किसी किस्म का कोई खौफ हो, ना ही किसी किस्म का कोई डर हो, ना ही किसी किस्म के कोई नुकसान का अंदेशा हो। तो ऐसा लाजवाब अमल मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। अल्लाह के फजल व करम से अगर अरसे दराज से आप अमलियात कर के थक चुकी हैं, लेकिन ज़हरी तौर पर या बातनी तौर पर कोई भी हाज़िरी आपके करीब नहीं आ रही, तो आप इस चीज़ से बहुत ज़्यादा अफसरदा भी हैं और परेशान हाल भी हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से ऐसा ताकतवर अमल है जिससे आपकी हमेशा हमेशा के लिए परेशानी ख़त्म हो जाएगी। इसके तरीके दो हैं। हर नमाज के बाद पढ़ना चाहें तो आपके लिए बेहतर है। अगर आप एक नशिस्त के अंदर बैठकर पढ़ेंगे तो फिर भी आपके लिए बेहतर है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बेहतर है वो सिर्फ़ और सिर्फ एक नशिस्त के अंदर बैठकर करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। इसलिए बेहतर ज़्यादा होगा, एक नशिस्त के अंदर इंसान का ध्यान, इंसान का ज़हन, इंसान का दिलो दिमाग एक चीज़ पर होता है, इधर उधर उसका दिमाग नहीं जाता। ना ही इंसान के किसी किस्म के दिल के अंदर और दिमाग के अंदर ना किसी किस्म का कोई इंसान को कोई किसी किस्म का खौफ होता है, ना कोई डर होता है। एक नशिस्त के अंदर कहीं और 1% भी इंसान का ज़हन नहीं जाता, ना ही किसी चीज़ की कोई सोच पैदा होती है। इंसान बल्कि पुर उम्मीद होकर जब कोई अमल करता है और यकीन कामिल के साथ करता है, तो उसके अंदर 1% नहीं 100% कामयाबी के अलामात मौजूद होती हैं। दरअसल लोग नाकाम क्यों होती हैं? इस बिना पे नाकाम होती हैं कि वो कम अज़ कम जो शराइत व ज़वाबित हैं उनको मद्देनज़र नहीं रखते। दूसरा ये है कि इंसान यकीन कामिल के साथ नहीं करता। तीसरा ये है कि इंसान को जो वो शराइत व ज़वाबित बताई जाती हैं उन पर अमल नहीं करता। चौथा ये है कि तरतीब को मद्देनज़र नहीं रखता। जब आप तरतीब को मद्देनज़र नहीं रखेंगे, किसी डॉक्टर की मेडिसन के ऊपर आप उसको खुराक के ऊपर तवज्जो से ना उसको खाएंगे, ना उसकी वक़्त की पाबंदी करेंगे, तो कैसे आपको वो दवाई असर करेगी। इसीलिए अमलियात जो होते हैं ये तवज्जो का नाम है। अमलियात के अंदर जितना ज़्यादा पुख्ता मिजाज आप होंगे, जितना ज़्यादा आप स्ट्रॉन्ग होंगे, जितनी नीयत आपकी खालिस होगी, उतना ज़्यादा आप इन चीज़ों को फोकस भी करेंगे और इन चीज़ों के अंदर कामयाबी भी आप हासिल कर पाएंगे। वगरना अरसे दराज से लोग हमें शिकवा शिकायत करती हैं कि हम अमलियात कर रही हैं लेकिन फ़ायदा नहीं हो रहा। जो लोग नुकसान के ऊपर नुकसान से नुकसान उठाती हैं, यानी कि अमलियात के बाद फ़ायदा उनको नहीं होता बल्कि उल्टा नुकसान के ऊपर हो जाती हैं, उनके लिए भी ये सबसे बड़ा अमल है और सबसे ताकतवर अमल है। इंशाअल्लाह उनके भी हर किस्म के मसाइल, अगरचे नज़र बद है, अगरचे बंदिश का शिकार है या रुज्जत का शिकार है, वो भी इंशाअल्लाह हमेशा के लिए फ़ायदा ख़त्म हो जाएगी और उससे फ़ायदा हासिल कर पाएंगे। इसी तरह अगर आप किसी किस्म के मसाइल का शिकार हैं तो आपके हर किस्म के मसाइल जो हैं वो इंशाअल्लाह हल होंगे। इसी तरह अगर आप नीयत इसके अंदर सिर्फ हाज़िरी की करेंगे तो आयतुल कुर्सी अल्लाह का पसंदीदा कलाम है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ये अमल इतना महबूब और पसंद है कि करने वाले के ऊपर अल्लाह की रहमतें इस कदर बरसती हैं। जो पढ़ने वाला होता है जब इसको पढ़ता है उसके इर्द गिर्द अल्लाह के नूरी फरिश्ते जमा हो जाती हैं।
آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس کے اندر 2 کام آپ نے توجہ سے کرنے ہیں۔ سب سے پہلا کام یہ، اگر آپ ہر نماز کے بعد پڑھنا چاہیں تو جس وقت مرضی پڑھ لیں، لیکن ہر نماز کے بعد اس کی جو ہے ترتیب آپ نے مد نظر رکھنی ہے۔ 41 مرتبہ ہر نماز کے بعد آپ پڑھ سکتے ہیں۔ جب آپ 41 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھیں گے تو آپ کو اس قدر فوائد ہوں گے، وہی کنڈیشن کے ساتھ 21 دنوں کی نیت سے آپ کریں گے۔ اس کے اندر اگر حاضری کی نیت کرتی ہیں پھر بھی ٹھیک ہے، اگر آپ حاضری کی نیت نہیں کرتے پھر بھی ٹھیک ہے۔ اگر آپ حاضری کی نیت نہیں کرتے تو آپ عامل کامل بننے کی نیت کر لیں۔ اگر آپ حاضری کی نیت کریں گے اس کے اندر بھی 100% کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ یہ اگر ایک نشست کے اندر پڑھیں گے تو آپ نے پڑھنا ہے 205 مرتبہ۔ اگر آپ نے ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے تو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک نشست کے اندر پڑھنا چاہیں گے تو اس کے اندر زمینی جسمانی حصار کر کے بیٹھنا لازم ہوگا۔ 21 دنوں کی نیت سے جب آپ کریں گے تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو طاقتور حاضری 2 قسم کی نصیب ہوگی۔ پہلی تو ظہری حاضری ہو سکتی ہے، اگر ظہری حاضری نہیں بھی ہوتی لیکن اس سے آپ کو کسی قسم کی مایوسی نہیں ہوگی، بلکہ آپ پر امید ہو کر دوسری کیفیات یہ ہوگی، اگر ظہری حاضری نہیں ہوتی تو باطنی حاضری انشاءاللہ آپ کا مقدر ہوگی، اور آپ کو آنے والے اور دنوں کے اندر اور آنے والے معاملات کے اندر، آنے والے مستقبل کے لیے اور آنے والے مریضوں کے لیے باطنی حاضری سے آپ آسانی کے ساتھ کام لے پائیں گے، اور اس قدر آپ کو مکمل طور پر رہنمائی بھی ملے گی اور مکمل طور پر اس کا آپ کو پورا ڈیٹا بھی ملے گا اور اس کا حل بھی ملے گا اور اس کا علاج بھی آپ آسانی کے ساتھ کر پائیں گے۔ یہ دل کی کیفیات کا نام ہے دوسری حاضری، باطنی حاضری جس کو ہم کہہ رہی ہیں۔ جیسے ہم اپنے سادے الفاظوں کے ساتھ کہتے ہیں کہ باطنی آنکھ کھولنے کے لیے یہ عمل کر لیں، تو اس سے بھی یہ طاقتور عمل ہے۔ جب آپ اس کو کریں گے دونوں صورتوں کے اندر کر سکتے ہیں، لیکن آپ نے شرائط و ضوابط کو مد نظر رکھنا ہے۔ جتنے دن یہ عمل کرنا ہے پر امید ہو کر کرنا ہے، یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے، اللہ پر بھروسہ اور توکل رکھ کے کرنا ہے، جائز مقاصد کے لیے اچھی نیت کے ساتھ کریں گے تو اس سے انشاءاللہ آپ کو 1% نہیں، 2% نہیں، 100% نہیں، سینکڑوں فیصد نہیں، بلکہ ہزاروں فیصد فوائد آپ کے مقدر کے اندر ہوں گے، جس سے آپ کو کسی قسم کا نہ کوئی ڈر ہوگا، نہ خوف ہوگا، نہ کسی قسم کا کوئی خطرہ ہوگا۔ اگرچہ پہلے سے خطرات آپ کے اوپر لاحق تھے یا پریشانیاں آپ کے اوپر لاحق تھیں یا اثرات آپ کے اوپر لاحق تھے، بلکہ اس عمل کی برکات سے مکمل طور پر ہر قسم کے اثرات جو ہیں وہ خاتمہ ہو جائے گا۔ لیکن جب آپ مکمل عمل کر لیں گے، اس کی ہمیشہ کے لیے روحانیت اپنے پاس رکھنے کے لیے صرف آپ نے 21 مرتبہ صبح، 21 مرتبہ شام کو آیت الکرسی پڑھ کے اپنے سینے پہ دم کرنا ہے، اور ہر ہفتے کے بعد آپ نے اس کی زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ چلا کرنے کے بعد وہ کیسے ادا کرنی ہے، اس کو ہر ہفتے کے اندر 1 مرتبہ یا جمعرات کو یا سوار کو ایک تسبیح نہیں 111 مرتبہ پڑھ کے آپ نے دعا کر لینی ہے۔ اس کی زکوٰۃ ہمیشہ ادا ہوتی جائے گی، اور کبھی اس عمل کا ریئیکشن آپ کے اوپر نہیں ہوگا، بلکہ ہمیشہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، ہمیشہ مشکلات سے سیفٹی گارڈ کی طرح آپ کی مشکلات ختم ہوگی، ہمیشہ گارڈ اور حصار آپ کا ایسا طاقتور باندھا رہے گا کہ کبھی یہ حصار ٹوٹے گا بھی نہیں۔ امید کرتا ہوں یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند ہے زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹس کے اندر سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ماشاءاللہ کی صدائیں بلند فرمائیں۔ ایک نئے موضوع کے ساتھ، ایک خوبصورت عمل کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔